Assalamu alaikum. This video is going to piss off a lot of people and अगर आप डिफरेंस ऑफ ओपिनियन एक्सेप्ट नहीं कर सकते तो मैं तो अभी से एडवाइस देता हूँ कि ना देखो ये वीडियो एंड प्लीज़ ये वीडियो पहले पूरी देखना, सारे पॉइंट्स समझने की कोशिश करना और फिर कोई कमेंट देना। तो टॉपिक तो पढ़ लिया होगा, तो इसलिए मैंने पहले ही बता दिया था कि ऑफेंड जो होता है ना देखो। स्पेसिफिकली बात होगी LGBTQ कम्युनिटी इन पाकिस्तान और उनके साथ जो जुल्म होता है और क्यों होता है। अब वी डोंट हैव एन एग्जैक्ट नंबर के पाकिस्तान में ईयरली कितने LGBTQ कम्युनिटी वालों के साथ कोई असॉल्ट होता है या कितना मारा जाता है उन्हें, या उनके मर्डर के एग्जैक्ट हमारे पास फिगर्स नहीं है, विच इज़ नॉट रियली अ सरप्राइज बिकॉज हमारा मेन स्ट्रीम मीडिया इस बात को प्रमोट नहीं करता। लेकिन हम सब को पता है कि ये एग्जिस्ट करता है, आपको भी पता है। आप पेट्रियाटिक ज़रूर हो जाओ, पेट्रियाटिक होना बुरी बात नहीं है, लेकिन अगर आप ये कहो कि ये ऐसी कोई बात है ही नहीं और ये होता नहीं है तो आप डिलूजनल हो। तो वी ऑल नो कि ये होता है। हम पाकिस्तान में हम सबको पता है कि LGBTQ कम्युनिटी के लोगों के साथ जुल्म होते हैं, उनके साथ उनको मारा जाता है, उनके साथ तशद्दुद वगैरह होते हैं। और हमें ये भी पता है कि होते क्यों हैं, क्योंकि होते इस वजह से हैं कि पाकिस्तान एक मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्री है एंड इन इस्लाम शरिया लॉ और शरीयत की है कि शरीयत में है कि बीइंग अ मेंबर ऑफ द LGBTQ कम्युनिटी इज़ नॉट अलाउड, और ये होमोसेक्सुअलिटी वगैरह इस्लाम में मन है और इसकी एक प्रॉपर सज़ा है शरीयत में। मैं यहाँ पे उस बात पे आर्ग्यू नहीं करने आया, ठीक है। शरीयत में जो भी है, मैं कोई नहीं होता कुछ शरीयत के ख़िलाफ़ बोलने वाले। मेरे यहाँ खुद अमाल ठीक नहीं है, मैं किसी को क्या रिलीजन सिखाऊंगा। बात बस इतनी सी है, जो लोग शरीयत के नाम पे LGBTQ कम्युनिटी के लोगों के साथ जुल्म करते हैं, यू नीड टू अंडरस्टैंड कि पाकिस्तान तो शरिया लॉ ही नहीं फॉलो करता। आप कैसे मार सकते हो उन्हें? आप LGBTQ कम्युनिटी के ख़िलाफ़ हो, आप होमोफोबिक हो, वो आपका अपना है, ठीक है। लेकिन ये अगर आप इस बात को सपोर्ट करते हो कि इनके साथ जो जुल्म होता है और इन्हें जो मार दिया जाता है इन द नेम ऑफ इस्लाम, आप इस बात को कैसे सपोर्ट कर सकते हो? मैं ये डिनाई नहीं करने आया कि शरिया और शरीयत क्या कहता है, ठीक है। मैं कौन होता हूँ कोई डिनाई करने वाला, लेकिन आपको खुद ये समझना चाहिए पाकिस्तान डज़ नॉट फॉलो शरिया लॉ। शरीयत की सज़ाएं हम फॉलो नहीं करते। अगर होती ये तो फिर हम सर कलम भी करते, अगर होती तो फिर हम जो चोर डाकू होते उनके हाथ भी काटते। हम जब फॉलो ही नहीं करते तो आप किस नाम से और कहाँ से, आप कैसे कर सकते हो? कैसे मार सकते हो जब कोई लॉ ही एग्जिस्ट नहीं करता? जब स्टेट को कोई मसला नहीं तो आपको क्या मसला? पाकिस्तान में अगर LGBTQ कम्युनिटी के ख़िलाफ़ कोई स्पेसिफ़िक लॉ है तो वो एक है जो कि 1860 में बना था, ब्रिटिश ने बनाया था वो, और उसमें कह दिया था कि होमोसेक्सुअलिटी इलीगल है। अब इस लॉ को आप समझें थोड़ा। हम जब से 1947 से जब से हमारी इंडिपेंडेंस हुई, हम आज़ाद हुए हैं, हमने फुल कोशिश की है कि हम उस कॉलोनाइज्ड पास्ट को हम भूल सकें, हम एक अपनी आइडेंटिटी बना सकें। हमने इतने ब्रिटिश लॉज हटा दिए, तो इस ब्रिटिश लॉ को क्यों नहीं हटाया? हमने अभी भी ये वाला ब्रिटिश लॉ क्यों रखा हुआ है? क्योंकि मतलब हम लोग लिटरली, अगर आप खुद अब देखें, हम लिटरली तरीके ढूंढ रहे हैं टू जस्टिफाई आर होमोफोबिया। हम लिटरली बहाने ढूंढ रहे हैं ताकि हम अपने होमोफोबिया को जस्टिफाई कर सकें। और अगर आप इस लॉ को सपोर्ट करते हैं, ठीक है, अगेन आपकी मर्ज़ी। आप पाकिस्तान में LGBTQ कम्युनिटी को थ्राइव होता हुआ नहीं देखना चाह रहे, ठीक है, लेकिन अब फिर आप ख़ुद देखो ना, ये लॉ क्या स्टेट करते हैं? इलीगल है, इम्प्रिजनमेंट होगी आफ्टर लाइक प्रॉपर लीगल चैनल्स के थ्रू अगर आप जाएं और केस करें और प्रॉपर कोर्ट फैसला करेगी तो होगी। किलिंग और उनको मारना और उनको असॉल्ट करना जस्ट बिकॉज आपको अच्छे नहीं लगते, ये तो पाकिस्तान लॉ अब आपको इस बात पे सपोर्ट नहीं करता। तो just because you're homophobic does not give you a right to kill a gay person in Pakistan.
اس کی سیکشوالٹی ڈز ناٹ میک ہم لیس آف اے پاکستانی سٹیزن دین یو. اور یہ جو ابھی میں نے باتیں کی ہیں نا، یہ ایک کہہ لو ہائر لیول کی ہے. ہم ینگ آڈینس ہم کیا اس سے ریلیٹ کر پائیں، لیکن ہم اور ہماری ایج کے لوگ، ہم نے ابھی بھی ان لوگوں کو بہت نقصان پہنچا دیا. ہم نے تو گے، خسرا، ہجڑا، ہم نے تو ان لوگوں کو ایک انسلٹ بنا دی ہے. اور میں یہ ایڈمٹ کرتا ہوں، میں خود یہ چیزیں بولتا آ رہا ہوں، اور اب مجھے جا کے ریئلائز ہوا ہے کہ یہ کیا ہے. ہم لوگوں نے LGBTQ کمیونٹی والوں کو ایک انسلٹ بنا دی ہے. ہم نے خسرا بنا دی، خواجہ سرا، جب کہ مجھے تو ابھی جا کے پتہ چلے ان کو خواجہ سرا کہتے ہیں. خواجہ سرا ان کا اصل نام ہے. خسرا بنا دی ہے. اور مجھے کبھی اب خود سوچو، انسلٹ ہم نے ان لوگوں کو بنا دی. ہم نے ٹرانسجینڈر لوگوں، ٹرانسیکشولز کو انسلٹ بنا دی ہے، جبکہ ہماری سوسائٹی کے سب سے اسٹرانگ لوگ بھی یہی ہیں. مطلب ہم نے تو ٹرانسجینڈرز اور ٹرانسیکشولز کو تو مذاق بنا دی، ہم نے تو ان کو انسلٹ بنا دی. کوئی لیٹ سے ہمارا کوئی دوست ہے جو تھوڑا فیمنن ہے، یا تھوڑا دوست ہے جو تھوڑا کمزور ہے، اس کو ہم خسرا بولتے ہیں. جبکہ یہی جو ٹرانسجینڈر اور ٹرانسیکشول لوگ ہیں، یہی ہمارے سوسائٹی کے سب سے اسٹرانگ لوگ ہوتے ہیں. یہ بچپن سے انڈیپینڈنٹ ہیں، بچپن سے انڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں. یہ ہر دن سڑک پہ یہ لاکھوں لوگوں سے دھکے اور گالیاں کھاتے ہیں، ان کا مذاق اڑتا ہے، ان کو کہیں نوکری نہیں ملتی. یہ مجبور ہو جاتے ہیں کہ مطلب چھوٹے موٹے کام کر کے یہ اپنی یہ سروائیو کر رہے ہوتے ہیں. اور ہم نے ان کو بنا دی کہ یہ بڑے کمزور ہیں. ہماری سوسائٹی کے سب سے زیادہ اسٹرانگ تو یہی لوگ ہیں. اینڈ آئی ڈونٹ گیٹ اٹ کہ یہی لوگ ہوتے ہیں جو ان ٹرانسجینڈر اور ٹرانسیکشول کو پروسٹیٹیوشن اور مجروں میں لگاتے ہیں، ان کاموں میں فورس کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے، جب وہ ان کاموں میں آ جاتے ہیں تو یہی لوگ اپنی سیکشول ڈیزائرز پورے کرنے کے لیے ان کو استعمال کرتے ہیں. اور پھر جب ان کی سیکشول ڈیزائرز پوری ہو جاتی ہیں، یہی لوگ ہوتے ہیں جو ان کے ساتھ ظلم کرتے ہیں اور ان کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں، اور سوشل میڈیا پہ شروع ہو جاتے ہیں. پاکستان میں کیا غلاظت پھیلا دی ہے. غلاظت ان ٹرانسجینڈر اور ٹرانسیکشول نے نہیں پھیلائی، غلاظت آپ پھیلا رہے ہو. تو اینڈ میں اگر میں اپنا کوئی پرسنل کہہ لو اوپینین دوں، تو میں بس کہوں گا کہ لیو اینڈ لیٹ لیو. اور لیو اینڈ لیٹ لیو سے زیادہ یار جہاں تک بات رہی کہ وہ گناہ کر رہے ہیں یا یہ کر رہے ہیں، یار گناہ میں بھی کرتا ہوں، گناہ تم بھی کرتے ہو، اپنا کرو یار. آئی ڈونٹ نو فرصت کیسے مل جاتی ہے ہمیں دوسرے کو کہنے کے لیے یار تم اتنے گناہ گار ہو یا کیا. یار ادھر اپنی ٹینشن ہوئی ہوتی ہے، اپنی ٹینشن لو یار. ہم خود اتنے گناہ کرتے ہیں. ادھر کوئی بھی تم ویڈیو دیکھ رہے ہوگے، کوئی بھی ایسا انسان نہیں ہوگا جس نے گناہ نہ کی ہو. میں خود اتنے گناہ کرتا ہوں ڈیلی. تو ہم سب گناہ گار ہیں. اپنی ٹینشن مناؤ، اور دوسروں نے جو کرنا ہے کرو. ان کی زندگی ہے، اینڈ میں ان کا اپنا ہونا ہے، تمہارا اپنا ہونا ہے. اپنی خیر مناؤ یار. اللہ حافظ.